अस्सलाम वालेकुम। हम उर्दू की चौथी जमात की एक नज़म पहाड़ और गिलहरी देखने जा रहे हैं। बहुत मशहूर नज़म है अल्लामा इक़बाल की, जो कि शायर मशरक़ हैं, हमारे कौमी शायर हैं। तो मैं इसको पढ़ के सुनाता हूँ पहले तो, और जो मुश्किल अल्फाज हैं उनको जो है वो आप साथ साथ समझते जाइएगा और उनको सही करते जाइएगा, अपने पास लिखते जाइएगा। और इसमें वज़न कैसे आएगा शार को पढ़ने में, इसका ख्याल रखिएगा। देखिएगा मैं कैसे पढ़ के सुना रहा हूँ, क्योंकि जब शेर पढ़ते हैं तो बाज़ अल्फाज हम थोड़ा तेज़ पढ़ते हैं, बाज़ थोड़ा स्लो पढ़ते हैं, ताकि शेर वज़न में रहे। तो शुरू करते हैं। एक पहाड़ है जो बहुत बड़ा है, एक गिलहरी है जो कि छोटी सी है। अच्छा, पहले तो ये ध्यान में रखिए, गिलहरी है, गिलहरी, ये गुलहरी नहीं है। ठीक है। कोई पहाड़ ये कहता था एक गिलहरी से, तुझे हो शर्म तो पानी में जाके डूब मरे। ज़रा सी चीज़ है इस पर गुरूर क्या कहना, ये अक्ल और ये समझ ये शऊर क्या कहना। देखिए मैंने ये मिसरा कैसे पढ़ा है, ये अक्ल और ये समझ, ये अकल नहीं पढ़ा इसको मैंने, ये अक्ल, ये अक्ल और ये समझ ये शऊर क्या कहना। खुदा की शान है नाचीज़ चीज़ बन बैठी, जो बेशऊर हों यूं बातमीज़ बन बैठी। तेरी बिसात है क्या मेरी शान के आगे, ज़मी है पस्त मेरी आन बान के आगे। यहाँ नून पे नुक्ता नहीं होगा, गलती से लग गया है। ये ज़मी है, ज़मी है पस्त मेरी आन बान के आगे। जो बात मुझ में है तुझको वो है नसीब कहाँ, भला पहाड़ कहाँ जानवर गरीब कहाँ। कहा ये सुन के गिलहरी ने मुंह संभाल ज़रा, ये कच्ची बातें हैं दिल से इन्हें निकाल ज़रा। जो मैं बड़ी नहीं तेरी तरह तो क्या परवाह, नहीं है तू भी तो आखिर मेरी तरह छोटा। हर एक चीज़ से पैदा खुदा की कुदरत है, कोई बड़ा कोई छोटा ये उसकी हिकमत है। बड़ा जहान में तुझको बना दिया उसने, मुझे दरख्त पे चढ़ना सिखा दिया उसने। कदम उठाने की ताकत नहीं ज़रा तुझ में, निरी बड़ाई है खूबी है और क्या तुझ में। जो तू बड़ा है तो मुझसा हुनर दिखा मुझको, ये छा लिया ही ज़रा तोड़ कर दिखा मुझको। नहीं है चीज़ निकम्मी कोई ज़माने में, कोई बुरा नहीं कुदरत के कारखाने में। बहुत मशहूर शेर है ये। तो पहाड़ साहब कहते हैं गिलहरी से कि कोई पहाड़ ये कहता था एक गिलहरी से, तुझे हो शर्म तो पानी में जाके डूब मरे। ये एक मुहावरा है। कहते हैं कोई अगर किसी को शर्म आए तो हम कहते हैं चुल्लू भर पानी में डूब मरो। यानी ये शर्म दिलाने के लिए एक मुहावरे के तौर पर इस्तेमाल किया जाता है। ज़रा सी चीज़ है, तुम तो इतनी छोटी सी हो, इस पर गुरूर, और फिर तुम अपने आप को बड़ा ज़बरदस्त समझती हो। क्या कहना, क्या बात है भाई तुम्हारी। ये अक्ल और ये समझ ये शऊर, यानी ये अकल, तुम्हें बहुत अकल है, तुम्हें बहुत समझ है, बहुत शऊर है। शऊर भी अकल और समझ को ही कहते हैं। क्या कहना, ये उसने पहाड़ ने कहा कि एक्चुअली तुम्हें है नहीं। यहाँ पे उसने तंजिया कहा है। उसने कहा है कि क्या अकल है भाई, यानी कि नहीं है। क्या समझ है, यानी कि नहीं है। क्या शऊर है, यानी कि नहीं है। ये कहना चाह रहे हैं। तो जैसे कोई कहता है ना बड़े तेज़ हो भाई, तुम एक्चुअली कहना चाह रहे होते हैं कि तुम तेज़ नहीं हो। खुदा की शान है, मतलब बड़ी बात है भाई, तुम बिल्कुल ही नाचीज़ थी। नाचीज़ कहते हैं ऐसी ऐसी चीज़ को जिसकी कोई हैसियत ना हो। वो कोई चीज़ बन बैठी अपने तई, कोई कोई चीज़ हो गई, बड़ी बन गई। तुम बेशऊर थी, बिल्कुल तुम्हें कोई अकल नहीं थी, और तुम बातमीज़ बन बैठी, यानी कोई अक्लमंद बन बैठी। तेरी बिसात है क्या, बिसात को यहाँ हम कहेंगे औकात। तुम्हारी औकात ही क्या है, तुम हो क्या चीज़ मेरी शान के आगे। मैं कितना शानदार हूँ, ज़बरदस्त हूँ। ज़मीं है पस, ज़मीन भी मुझसे बहुत नीची है, मेरी आन बान के आगे। आन बान भी शान को ही कहते हैं। तो मेरी शान, जो मैं इतना ज़बरदस्त हूँ, उसके सामने तो ज़मीन भी छोटी है। जो बात मुझ में है तुझको वो है नसीब कहाँ, तुम्हें कहाँ मिलेगी वो बात जो मुझ में है। भला पहाड़ कहाँ, पहाड़ कहाँ, और जानवर गरीब कहाँ, बेचारी तुम इतनी छोटी सी हो। ये सुनकर क्या कहा गिलहरी ने, गिलहरी ने क्या सुनकर कहा, मुंह संभाल ज़रा, अपने मुंह संभालो, यानी सोच समझ के बात करो। मुंह संभाल महावरतन कहते हैं, यानी सोच समझ के बात करो। ये कच्ची बातें हैं, यानी कच्ची बातें वो होती हैं जो बेवकूफ़ लोग करते हैं। ये कच्ची बातें हैं, ये बेवकूफ़ी की बातें हैं। दिल से इन्हें निकाल ज़रा, इनको अपने दिल से निकालो। जो मैं बड़ी नहीं तेरी तरह तो क्या परवाह, नहीं है तू भी तो आखिर मेरी तरह छोटा। जब तुम बड़े हो तो फिर मैं छोटी हूँ, तो तुम छोटे होके दिखा दो, ऐसी बात है तो। हर एक चीज़ से पैदा खुदा की कुदरत है। खुदा
پیدا خدائی قدرت ہے کا مطلب ہوا کہ ہر ایک چیز سے خدا کی قدرت نظر آتی ہے. ہر ایک چیز سے پیدا خدائی قدرت ہے مطلب ہر ایک چیز سے خدائی قدرت نظر آتی ہے. کوئی بڑا کوئی چھوٹا، یہ اس کی حکمت ہے، یہ اللہ تعالیٰ کی پلاننگ ہے کہ کوئی بڑا بنایا ہے اللہ نے، کوئی چھوٹا بنایا ہے اللہ تعالیٰ نے. بڑا جہان میں تجھ کو بنا دیا اس نے، تو مجھے درخت پہ چڑھنا سکھا دیا اس نے. تم کو بڑا بنا دیا تو کیا ہوا، میں درخت پہ چڑھنا سیکھی، تم درخت پہ چڑھ کے سکھاؤ. قدم اٹھانے کی طاقت نہیں ذرا تجھ میں، تم تو اپنا قدم بھی نہیں اٹھا سکتے. نری بڑائی ہے، نری کہتے ہیں صرف، محض، صرف بڑائی ہی ہے تم میں، خوبی ہے اور کیا تجھ میں، اور اس کے علاوہ کیا خوبی ہے، اس کے علاوہ اور کیا خوبی ہے تم میں. جو تو بڑا ہے تو مجھ سا ہنر دکھا مجھ کو، اگر تم اتنے بڑے ہو تو میرے جیسا کوئی ہنر دکھاؤ، ہنر دکھاؤ، کوئی فن دکھاؤ، ہنر دکھاؤ، کوئی فن دکھاؤ، کوئی کارنامہ کر کے دکھاؤ. کیا یہ چھالیاں ہی ذرا توڑ کر دکھا مجھ کو. وہ جو اسکرل جو ہے وہ گلہری تو چھالیاں والیاں توڑ لیتی، اس کے دانت بڑے تیز ہوتے ہیں، تو تم توڑ کے دکھاؤ. تو پھر آخر میں کہا کہ نہیں ہے کوئی چیز، نہیں ہے چیز نکمی کوئی زمانے میں، اس زمانے میں کوئی بھی چیز اللہ نے بیکار نہیں بنائی، بیکار. کوئی برا نہیں قدرت کے کارخانے میں. قدرت کا کارخانہ بھی محاورتاً کہتے ہیں یہ پوری دنیا میں جو چل رہا ہے، صبح و شام، سورج، ستارے، آسمان، زمین، یہ سب قدرت کا کارخانہ کہلاتے ہیں. قدرت کا کارخانہ یعنی پوری کائنات. اس پوری کائنات میں کوئی چیز نکمی بیکار نہیں ہے. اچھا جی، اب اس کی اچھی طرح سے آپ ریڈنگ تو سنائیں گے اور مشکل الفاظ کے معنی لکھیں گے، اور یہاں بھی کچھ مشکل الفاظ کے معنی دیے ہیں، وہاں سے بھی دیکھ سکتے ہیں آپ. اس کے علاوہ آپ کو پتہ ہے کہ یہ تو MCQs تو بہت آسان ہوتے ہیں، آپ کو خود کرنے ہوتے ہیں. سوالوں کے جواب دیکھ لیتے ہیں. اس نظم کے شاعر کا نام کیا ہے، ان کی کسی اور نظم کا نام بھی لکھیے. اس شاعر جواب کیسے لکھیں گے، اس نظم کے شاعر کا نام علامہ محمد اقبال ہے، اور ان کی بہت سی نظمیں ہیں جن میں سے ایک کا نام آپ کوئی بھی لکھ دیں. فار ایگزامپل ہمدردی لکھ دیں، ٹھیک ہے، ہمالیہ لکھ دیں. بہت ساری نظمیں ان کی، تو بہت ساری کتابیں ہیں نظموں کی، اس میں سے کوئی سے بھی نام لکھ دیں. اس نظم میں کتنے کردار ہیں، ان کے نام لکھیے. جواب کیسے لکھیں گے، اس نظم میں 2 کردار ہیں جن کے نام ہیں ڈیش اور ڈیش، وہ خود لکھیے. یہ کردار حقیقی ہیں یا فرضی؟ تو جواب اس کا یوں لکھنا چاہیے آپ کو، ویسے تو یہ کردار دنیا میں حقیقتاً پائے جاتے ہیں، حقیقتاً پائے جاتے ہیں، مگر اس نظم کے یہ دونوں کردار فرضی ہیں. یعنی اصل میں پہاڑ اور گلہری پائے جاتے ہیں دنیا میں، لیکن اس نظم میں جس پہاڑ کا ذکر ہو رہا ہے اور جس گلہری کا ذکر ہو رہا ہے وہ ایک فرضی ہیں، سوچے ہوئے ہیں، بنائے ہوئے ہیں خالی. اس نظم کا مرکزی خیال جن اشعار میں ہے وہ اشعار اپنی کاپی میں نقل کیجیے. مرکزی خیال یعنی کیا کہنے کے لیے نظم لکھی گئی تھی، وہ ان میں ہے. یہ شعر ہے، اور ایک شعر اور ہے، یہ دوسرا شعر ہے. یہ دونوں شعر جو ہیں اگر آپ لکھ دیں گے تو ان 2 اشعار سے آپ کو پوری نظم کا مطلب سمجھ میں آ جائے گا کہ کہنا کیا چاہ رہے ہیں، کہ ہر ایک چیز اللہ کی قدرت سے پیدا ہوتی ہے، کوئی بڑا ہوتا ہے کوئی چھوٹا ہوتا ہے، یا اس کی حکمت ہے، کوئی چیز نکمی نہیں ہے زمانے میں. تو یہ 2 اشعار لکھ دیں گے تو آپ اس نظم کا مرکزی خیال بیان کر دیں گے. اس نظم کا مرکزی خیال اپنے الفاظ میں لکھیے. اب یہ جو 2 شعر آپ نے لکھے ہیں ان کو نثر میں، پیراگراف کی فارم میں اپنے الفاظ میں لکھیے. ایگزیکٹلی وہ الفاظ یوز مت کیجیے گا جو انہوں نے یوز کیے، بلکہ اپنے الفاظ میں لکھیے گا کہ اس نظم کا مرکزی خیال یہ ہے. اس نظم میں علامہ اقبال سمجھانا چاہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے ہر چیز اپنی قدرت سے پیدا کی ہے، اور ہر چیز کے بڑے اور چھوٹے ہونے میں اللہ تعالیٰ کی طرف سے کوئی حکمت پوشیدہ ہے. تو ہمیں جاننا چاہیے کہ کوئی چیز بھی ہمارے ہاں اس دنیا، اس کائنات میں بیکار اور ناکارہ نہیں، بلکہ اللہ تعالیٰ نے ہر چیز کو کسی مقصد سے پیدا کیا ہے. یہ اس کا مرکزی خیال ہو گیا. اس کے بعد با تمیز سے بے تمیز یا بدتمیز، جی بدتمیز ہوگا. با شعور سے بے شعور ہوگا. با ہنر سے بے ہنر ہوگا. با ادب سے بے ادب ہوگا. با اثر سے بے اثر ہوگا. صرف تمیز کے اندر ہوتا ہے بدتمیز. اس کے بعد ایک سرگرمی ہے جو ٹیچر آپ کو کروائیں گی. تو یوں ہم نے اس نظم کو مکمل کیا. آپ اس کو جلدی سے کمپلیٹ کیجئے. ہم انشاءاللہ اگلی ویڈیو کے ساتھ آپ سے ملاقات کرتے ہیں. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.